Bismillah Rahman Rahim. Today we are going to discuss about the mentally disordered persons who are having a mental ailment, or they are having a mental impairment, or they are having some mental disorder and they are having the property as well. Then who is going to look after their property, and under what provisions of law that property shall be looked after, and what is the role of Advocate General Punjab in this regard. So I am talking about Mental Health Ordinance 2001, that is the basic law, and previous to this ordinance, the Lunacy Act 1912, that was in operation in the whole of India, and after that subsequently Mental Health Ordinance 2001, that covers the entire looking after of the mentally impaired persons and the mentally disordered persons and their treatment as well. Now मैं आपको बेसिकली ये बताने वाला हूँ कि जब भी कोई मेंटली डिसऑर्डर्ड शख्स हो और उसकी प्रॉपर्टी भी हो और वो अपने आप को खुद से लुक आफ्टर ना कर सके, तो जो डेफिनेशंस हैं मेंटल हेल्थ ऑर्डिनेंस की, उसका सेक्शन 2M है जो एक बाकायदा तरीकाकार बताता है कि मेंटली डिसऑर्डर्ड शख्स कौन होगा. Who is the person who is having mental impairment and who is the person who is having a mental disorder. और जब ये बात तय हो जाए that somebody is having a mental disease, तो फिर उसके लिए section 29 जो है that deals with the consent of the Advocate General Punjab before moving to the Court of Protection. अब Court of Protection क्या करती है? Court of Protection आपका जो इंक्वायरी है उस शख्स के लिए करती है जो कि मेंटली डिसऑर्डर्ड है, और कोई भी शख्स एप्लीकेशन जो उसका रिलेटिव होगा, ही कैन मूव एन एप्लीकेशन टू द कोर्ट ऑफ प्रोटेक्शन, लेकिन उससे पहले उसको एडवोकेट जनरल पंजाब की इजाज़त लेना ज़रूरी है. अब एडवोकेट जनरल पंजाब का जो रोल इस पूरे मामले में, दैट इज़ कि वो फ़िल्टर आउट करता है गैर ज़रूरी किस्म के केसेस को. वन, वो देखता है कि जो मेंटली डिसऑर्डर्ड शख्स है और प्रॉपर्टी उसके नाम पे है, तो कोई शख्स उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाने के लिए तो दरख्वास्त नहीं दे रहा, या उस प्रॉपर्टी में गड़बड़ करने के लिए तो दरख्वास्त नहीं दे रहा. तो एडवोकेट जनरल पंजाब का जो रोल है दैट इज़ अ एग्जेक्टिव रोल, दैट इज़ नॉट अ जुडिशल प्रोसीडिंग्स. वो सिर्फ इंक्वायर करता है एक इजाज़त देने से पहले, और वो ही कैन मूव टू दी साइकेट्रिक डॉक्टर्स एज वेल कि वो बताएं कि जनाब ये जो बंदा जिसके लिए दरख्वास्त आई है वेदर ही इज़ रियली मेंटली इम्पेयर्ड और नॉट, और जब वो इस कंक्लूजन पे पहुंच जाए तो देन ही गिव्स अ परमिशन, और उसकी परमिशन लेके कोर्ट ऑफ प्रोटेक्शन में कोई भी रिलेटिव इस मेंटली डिसऑर्डर्ड शख्स का, ही कैन गो टू द कोर्ट ऑफ प्रोटेक्शन. और वहाँ पे अब कोर्ट ऑफ प्रोटेक्शन सेक्शन 32 के तहत, मेंटल हेल्थ ऑर्डिनेंस 2001 के सेक्शन 32 के तहत वो एक गार्डियन मुकर्रर कर सकती है. गार्डियन कौन होगा? कोई भी शख्स, बेशक उसका रिलेटिव हो, बेशक वो कोई और हो, लेकिन ही कैन बी अपॉइंटेड एज अ गार्डियन, और गार्डियन उसको लुक आफ्टर करेगा मेंटली डिसऑर्डर्ड पर्सन को, और जो उसकी प्रॉपर्टी है उसमें से उसको खर्चा वगैरह भी दिया जाएगा उस बंदे को जो मेंटली इम्पेयर्ड बंदा है उसकी देखभाल करने का. उसके बाद जो सेक्शन 36 और 37 है, दे आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सेक्शन 36 जो दैट इज अपॉइंटमेंट ऑफ अ मैनेजर. जिस तरह से कोई मेंटली इम्पेयर्ड शख्स या मेंटली डिसऑर्डर्ड शख्स अपनी प्रॉपर्टी की खुद से हिफाजत कर सकता है, उसी तरह से एक मैनेजर कोर्ट अपॉइंट करेगी जो कि उसकी प्रॉपर्टी की पूरी तरह हिफाजत करेगा, और वो कुछ चीज़ें कोर्ट की परमिशन के बगैर नहीं कर सकता. दैट इज़ कि वो प्रॉपर्टी के ऊपर कोई चार्ज क्रिएट नहीं करवा सकता, प्रॉपर्टी को मॉर्गेज नहीं कर सकता, प्रॉपर्टी को गलत तरीके से किसी को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दे सकता, प्रॉपर्टी को बेच नहीं सकता, या किसी को उसके साथ फ्रॉड नहीं करने दे सकता. तो ये कुछ चीज़ें हैं सेक्शन 36 के तहत जो मैनेजर अपॉइंट होता है उस प्रॉपर्टी के ऊपर. उसके बाद सेक्शन 37 है, वो ये है कि 3 महीने के अंदर the person who has been appointed the manager of the property of a mentally disordered person, ये एक इन्वेंट्री बनाएगा. 3 महीने के अंदर उस इन्वेंट्री में पूरी डिटेल उसकी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है
اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل دے گا, کورٹ میں جمع کروائے گا, اور اس کے بعد کورٹ میں وہ تمام بینک آپریشنز جو ٹرانزیکشنز ہیں ان کا ریکارڈ جو ہے وہ وہاں پہ جمع کروائے گا. تو میں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اینی پرسن ہو از ہیونگ اینی مینٹل ڈیزیز اور ایلمنٹ اپنے علاج کے ساتھ ساتھ, مینٹل ہیلتھ آرڈیننس 2001 کا بیسک پرپز یہ تھا ٹو امینڈ اینڈ کنسالیڈیٹ سچ اے لا کہ جس میں جو مینٹلی ریٹارڈیڈ یا مینٹلی the persons having a mental ailment or disorder, ان کا ایک طریقہ کار ان کی علاج کے لیے اور ان کی دیکھ بھال کے لیے اور ان کی دیکھ بھال کے لیے ایک طریقہ کار وضع کیا جائے, جو کہ کمپلیٹ اب جو مینٹل ہیلتھ اتھارٹی اس میں آتی ہے, اس میں ایک کمپلیٹ طریقہ کار جو ہے وہ دیٹ ہیز بین پرووائڈیڈ ٹو لک آفٹر دی مینٹلی امپیئرڈ پرسنس. اچھا, اس کے بعد میں اس میں آپ کو جو لیٹسٹ ججمنٹس ہیں اس کے اوپر وہ میں آپ کو پہلے بتا دوں. دیٹ از PLD 2016 سندھ 381, PLD 1973 سپریم کورٹ 236, 2010 SCMR 1097, 2022 SCMR 595 اور 2010 SCMR پیج 18. اچھا, یہ جو صورتحال ہے دیٹ از اے بیسک کیس لا. تو میں آپ کو جو اس میں تھوڑا سا ایڈیشن اور دے دوں. دا پرسن ہو از مینٹلی ڈس آرڈرڈ اینڈ اے پرسن آن ہز بہاف کمنگ اپ ود این ایگریمنٹ ود اے لا فرم کہ جی آپ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے ہمیں اجازت لے کے دیں, ہمارے ساتھ طے کریں آپ کتنے پیسے لیں گے. وہ لا فرم جو ہے وہ وکالت نامہ لیتی ہے کیسے رشتہ دار سے جو کہ خود مینٹلی ڈس آرڈرڈ نہیں ہے, لیکن اس کا کوئی جو رشتہ دار ہے ہی از مینٹلی امپیئرڈ اور اس کا وکالت نامہ سائنڈ نہیں ہے. تو وہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے پاس جا کے اپنا وکالت نامہ سبمٹ نہیں کر سکتا, بیکاز ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کے پاس جو پروسیڈنگز ہیں دے آر ناٹ کورٹ پروسیڈنگز, دے آر اونلی ایگزیکٹو پروسیڈنگز. اور آپ کو پتہ ہے جو وکالت نامہ ہے بیسیکلی یہ آرڈر 3 رول 4 کے تحت CPC کے یہ وکالت نامہ دیا جاتا ہے, اور لیگل پریکٹیشنرز ایکٹ کا جو سیکشن 22 سب سیکشن 3 ہے اس کے تحت وکالت نامہ دیا جاتا ہے. لیکن وکالت نامہ صرف اور صرف کسی کورٹ میں دیا جاتا ہے. دیٹ از اونلی اپیئرنس ان اے جوڈیشل پروسیڈنگز, ناٹ ان دا ایگزیکٹو پروسیڈنگز. تو یہ میں آپ کو آج کچھ باتیں یہ بتائیں. اس میں 2 ججمنٹس آپ اور نوٹ کریں, 2005 SCMR 142 اور 2004 SC PLD 633. اور یہ میں آپ کو بول دوں کہ یہ جو تمام طریقہ کار ہے, یعنی وین ایور یور ریلیٹیو, یور کتھ اینڈ کن اور اینی پرسن ہو از ہیونگ اے پراپرٹی ان پوزیشن اور ہی کین ناٹ لک آفٹر دیٹ پراپرٹی, تو طریقہ کار موجود ہے مینٹل ہیلتھ آرڈیننس سیکشن 29 کے اندر. اس کے بعد جو 32, 36, 37, 38 یہ سارے سیکشنز جو ہیں وہ ڈیل کرتے ہیں کورٹ آف پروٹیکشن کو اور کورٹ آف پروٹیکشن کے طریقہ کار کو, اور یہ الٹیمیٹلی ایک انکوائری کورٹ آف پروٹیکشن کرتی ہے, اور اس ڈیٹیلڈ انکوائری کے بعد وہ گارڈین یا مینیجر جو ہے وہ اس کو مقرر کرتی ہے. اور یہ چیزیں جو ہیں جو آج بہت امپورٹنٹ تھیں میں نے آپ کو بتائی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ویل گو انٹو دا تھنگز اگین. تھینک یو ویری مچ.